अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो मेरे दोस्तों? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। तो थोड़ी देर के बाद तबीब आ गया। उसने उसके जिस्म का मुआयना करके उसे दवाइयां पिलाई, उसे आला किस्म का खाना खिलाया गया। उसी दौरान उस सूडानी सालार ने, जो इसहाक का जिस्म तोड़ता रहता था, उम्र दरवेश से पूछा, क्या तुमने हमारी हर बात मानने का फैसला कर लिया है? उम्र दरवेश ने सर हिलाकर रजामंदी का इजहार किया। खाना खाते ही वो लेटा और गहरी नींद सो गया। उसकी जब आंख खुली तो रात गुजर चुकी थी और अगला दिन आधा गुजर गया था। वो बहुत दिनों से कैद खाने के तहखाने में अजियतें बर्दाश्त कर रहा था। जिस्म बहुत हद तक सूख गया था, हड्डियां दुख रही थी। इतने नरम और गुदाज बिस्तर पर इतनी लंबी नींद से उसके जिस्म में सेहत के आसार नजर आने लगे। उसे दवाइयां दी गई और उसे बादशाहों वाला खाना खिलाया गया। उसकी आंख खुली तो उसके सामने एक लड़की खड़ी मुस्कुरा रही थी। वो बहुत ही खूबसूरत लड़की थी। उसके बाल रेशमी थे और खुले हुए। उसके कंधे, बाजू और सीने का कुछ हिस्सा उरिया था। उम्र दरवेश फौजी था, जंगलों में पैदा हुआ और फौज में उसकी उम्र मैदान जंग में गुजर रही थी। उस लड़की को उसने ख्वाब समझा, लेकिन लड़की ने आगे होकर उसके सर पर हाथ फेरा तो उसे यकीन आया कि ये ख्वाब नहीं। लड़की बाहर चली गई और तबीब को बुला लाई। तबीब ने उसे देखा और दवाई पिलाकर चला गया। तबीब कहते हैं डॉक्टर को। फौरन बाद मसीही आ गए, यहूदी आ गए। वो सूडानी जुबान रवानी से बोलते थे, तकरीब कारी के माहिर मालूम होते। उन्होंने उम्र दरवेश को इस मुहिम के लिए तैयार करना शुरू कर दिया कि वो अपने इलाके में जाकर ये नहीं बताएगा कि वो कैद में रहा है, बल्कि ये बताएगा कि मैदान जंग में उसे एक बुजुर्ग मिले थे, जिन्होंने उसे कहा था कि मिस्री फौज का सूडान पर हमला मिस्र के लिए महंगा साबित होगा। मुसलमानों के लिए बेहतर ये है कि सूडान का साथ दे, वरना तबाह हो जाएंगे। मसीही यहूदियों ने उससे ये भी बताया कि वो मखजूब आलिम के भेष में मुसलमानों के दिलों में सलाहुद्दीन अय्यूबी और मिस्र की हुकूमत के खिलाफ नफरत पैदा करेगा। उम्र दरवेश खंदा पेशानी से रजामंद हो गया। उसी वक्त उसकी ट्रेनिंग और रिहर्सल शुरू हो गई। शाम के बाद उसके आगे लड़कियों ने खाना चुना, शराब भी रखी गई जो उसने कबूल न की। खाने के बाद जब लड़कियां दस्तरखान समेट कर ले गई तो एक और लड़की शब ख्वाबी के लिबास में आ गई। जैसे रात को सोने के टाइम सब कपड़ा पहनते हैं, वैसा कपड़ा पहनकर आ गई। उसका जिस्म नीम उरिया और चाल ढाल इश्तियाल अंगेज थी। उम्र दरवेश ने लड़की से पूछा, तुम क्यों आई हो? आपके लिए, लड़की ने जवाब दिया। मैं आपके पास रहूंगी। तुम्हारा नाम क्या है? आशी, लड़की ने जवाब दिया और उसके पलंग पर बैठ गई। आशी, उम्र दरवेश ने कहा, मुझे तुम्हारी जरूरत नहीं, तुम चली जाओ। आशी ने कहा, मैं हुक्म लेकर आई हूँ कि मुझे आपके साथ रहना है। उम्र दरवेश ने कहा, मुझसे जो बात ये लोग मनवाना चाहते थे, मैंने वो बात मान ली है। अब मुझे तुम जैसे हसीन फरेब की कोई जरूरत नहीं, मैं जानती हूँ। आशी ने कहा, आपके मुतालिक मुझे सब कुछ बता दिया गया है। मैं इनाम के तौर पर आई हूँ। मुझे ये भी मालूम है कि आपको मेरी जरूरत है। सिपाही जब मैदान जंग से आते हैं तो उनका जिस्म औरत का तलबगार होता है। उम्र दरवेश ने कहा, मैं हारा हुआ सिपाही हूँ। मेरी रूह मर गई है। मुझे अपने जिस्म से नफरत हो गई है। मुझे उसकी किसी भी जरूरत का एहसास नहीं। कैद खाने में उबले हुए पत्ते खाता रहा तो भी मुतमईन था। यहाँ इतने अच्छे खाने खाए हैं तो भी मुतमईन हूँ, लेकिन खुश नहीं हूँ। मैं शिकस्त खुर्दा हूँ। लड़की हंस पड़ी जैसे किसी ने जल तरंग छेड़ दिया हो। शराब के दो चार घूंट आपके मसरतों से माला माल कर देगी। लड़की ने कहा, हलक से उतर जाए तो मुझे देखना, मुझ में आपको फूलों का हुस्न नजर आएगा। गुरु दरवेश ने कहा, मेरी मजबूरी यह है कि मैं मुसलमान हूँ। हम असमतों से खेला नहीं करते, असमतों की हिफाजत किया करते हैं। लड़की ने कहा, सिर्फ मुसलमान लड़कियों की असमतों की हिफाजत करते होंगे। मैं मुसलमान नहीं हूँ और तुम असमत वाली भी नहीं। उम्र दरवेश ने कहा, फिर भी मेरा फर्ज है कि तुम्हारी असमत का ख्याल रखूं। लड़की मुसलमान हो या किसी और मजहब से ताल्लुक रखती हो, अपनी कौम की हो या अपने दुश्मन की, मुसलमान अगर ईमान का पक्का है तो उसकी असमत की हिफाजत करेगा। तुम तमाम रात मेरे पास बैठी रहो, सुबह सबको बताती फिरोगी की रात एक पत्थर के पास बैठकर गुजारी है। लड़की ने पूछा, क्या मैं खूबसूरत नहीं हूँ? उम्र दरवेश ने कहा, तुम जैसी भी हो मेरे किसी काम की नहीं। मैं तुम्हारे काम आ सकता हूँ। अगर तुम इस जलील जिंदगी से आजाद होना चाहो तो मैं तुम्हें जान पर खेल कर यहाँ से निकाल ले जाऊंगा और किसी शरीफ घराने में आबाद करा दूंगा। लड़की ने कहा, आपसे पहले भी एक यहाँ आया था, वो भी आपकी तरह बातें करता था, वो भी सूडानी मुसलमान था। मैं आपकी ये बात नहीं मान सकती कि चूंकि आप मुसलमान हैं इसलिए आप औरत में दिलचस्पी नहीं लेते। मैंने मिस्र के कई मुसलमान देखे हैं,
عورت کو دیکھ کر بھوکے درندے بن جاتے ہیں۔ میں 3 ایسے مصری مسلمان بتا سکتی ہوں جنہیں میں نے اور شراب کی اس صراحی نے غدار بنایا ہے۔ وہ کیسے مسلمان ہیں؟ وہ درویش نے کہا، وہ ایمان فروش ہیں۔ تم باتیں کر رہی ہو تو میں تمہارے چہرے پر اور تمہاری آنکھوں میں تمہاری ماں اور تمہارے باپ کی جھلک دیکھنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ وہ کہاں ہیں؟ زندہ ہیں؟ عاشی نے کہا، معلوم نہیں۔ آپ سے پہلے جو یہاں آیا تھا اس نے بھی یہی پوچھا تھا کہ تمہارے ماں باپ زندہ ہیں یا مر گئے ہیں۔ وہ اسحاق کی بات کر رہی تھی۔ اسحاق کو جب اس کمرے میں لایا گیا تھا تو اس لڑکی کو اس کے کمرے میں بھیجا گیا تھا۔ اس نے عمر درویش سے کہا، اس سوڈانی مسلمان نے مجھ سے میرے ماں باپ کے متعلق پوچھ کر مجھے پریشان کر دیا تھا۔ ایسا سوال مجھ سے کبھی کسی نے نہیں پوچھا تھا۔ وہ پہلا آدمی تھا جس نے پوچھا تو میں رات بھر سوچتی رہی کہ میرے ماں باپ کون تھے اور کیسے تھے ضرور۔ مجھے کچھ یاد آتا ہے، وہ ذہن کے اندھیرے میں غائب ہو جاتا تھا۔ میں نے اپنے آپ کو ان کی یاد سے دور رکھنے کی کوشش شروع کر دی مگر میں کامیاب نہیں ہو سکی۔ آج آپ نے ان کی یاد پھر تازہ کر دی ہے۔ میں جب محسوس ہی نہیں کرتی تھی کہ میرے بھی ماں باپ ہوں گے تو میں خوش رہتی تھی۔ آپ سے پہلے آنے والے سوڈانی مسلمان نے میرے اندر ایسے جذبات پیدا کر دیے ہیں کہ میری خوشی پر اب اداسی کا آسیب سوار ہونے لگا ہے۔ تمہارا کوئی بھائی بھی نہیں تھا؟ کچھ بھی یاد نہیں، عاشی نے کہا۔ میں خون کے رشتوں کو سمجھتی نہیں کہ کیا ہوتے ہیں۔ عمر درویش نے کہا، تمہیں نیند آ رہی ہو تو سو جاؤ۔ آپ کو نیند آ رہی ہو تو میں خاموشی اختیار کر لیتی ہوں، عاشی نے کہا۔ جی چاہتا ہے کہ آپ میرے ساتھ باتیں کرتے رہے۔ مجھے آپ جیسے آدمی اچھے لگتے ہیں۔ میں جس آدمی کے ساتھ کچھ وقت گزارتی ہوں اس سے مجھے نفرت سی ہو جاتی ہے۔ مجھے مسکرانا پڑتا ہے۔ وہ سوڈانی مسلمان جو آپ سے پہلے آیا تھا مجھے ساری عمر یاد رہے گا، جسے اس کمرے میں لایا گیا تھا۔ آپ دوسرے آدمی ہیں جن کی میں ہمیشہ قدر کروں گی۔ آپ نے میرے اندر روح اور جذبات کو بیدار کر دیا ہے۔ آپ مجھے شاید روح کی نظروں سے دیکھ رہے ہیں، دوسرے مجھے جسم کی بھوکی نظروں سے دیکھتے ہیں۔ میں تمہیں آبرو باختہ لڑکی سمجھتا تھا لیکن تم عقل اور فراست کی باتیں کرتی ہو، عمر درویش نے کہا۔ میں حسین اور میٹھا زہر ہوں، عاشی نے کہا۔ پتھروں کو موم کرنے کی مجھے تربیت دی گئی ہے۔ میں کوئی سیدھی سادی لڑکی نہیں۔ جابر حکمران کی تلوار اپنے قدموں میں رکھوا سکتی ہوں اور عالموں کے منہ پھیر سکتی ہوں مگر اپنے آپ کو وہ موم سمجھنے لگی ہوں جو ذرا سی حرارت سے پگھل جاتی ہے، کسی پتھر کو نہیں پگھلا سکتا۔ عمر درویش نے کہا، یہ میری باتوں کا اثر نہیں، یہ میرے ایمان کی حرارت ہے جس نے تمہیں پگھلا دیا ہے۔ میں نے تمہارے اندر خون کے رشتے بیدار کر دیے ہیں۔ تم انسان ہو، تم کسی کی بیٹی ہو، تم کسی کی بہن ہو، تم کسی قوم کی آبرو ہو۔ میں تمہیں ہر رنگ میں دیکھ رہا ہوں۔ رات گزرتی جا رہی تھی، نیند کا خمار اور عمر درویش کی باتیں عاشی پر غالب آتی جا رہی تھی۔ نیند سے اس کی آنکھیں بند ہونے لگی۔ وہ پلنگ کی پالکی بیٹھی ہوئی تھی وہیں لڑک گئی۔ اس کی جب آنکھ کھولی تو اس نے اپنے آپ کو پلنگ پر اور عمر درویش کو فرش پر سوتے دیکھا۔ اس نے عمر درویش کو جگایا نہیں، اسے دیکھتی رہی۔ اس کے سینے میں ہلچل بپا ہو گئی۔ اس نے اپنے گالوں پر اپنے آنسوؤں کی نمی محسوس کی اور حیران ہوئی کہ اس کے جسم میں آنسو بھی ہے۔ اس کے آنسو کبھی نہیں نکلے تھے۔ اس نے عمر درویش کے پاس دو جانو ہو کر اس کا ہاتھ اٹھایا اور آنکھوں سے لگایا۔ عمر درویش کی آنکھ کھل گئی۔ عاشی کے ہونٹوں پر مسکراہٹ نہ آئی۔ اس نے اسے یہ بھی نہ کہا کہ تمہیں فرش پر نہیں سونا چاہیے تھا۔ خاموشی سے باہر نکل گئی۔ واپس آئی تو اس کے ہاتھ میں پانی تھا جس سے عمر درویش نے وضو کیا اور نماز پڑھنے لگا۔ عاشی کمرے سے چلے گئی۔ ناشتے کے بعد سوڈانی سالار 2 مسیحی اور یہودیوں کے ساتھ آ گیا۔ اس نے کہا، عمر درویش، میری ایک بات غور سے سن لے۔ مجھے کسی بھی وقت اسحاق کی ضرورت محسوس ہو سکتی ہے۔ آپ اسے پریشان کرنا چھوڑ دیں۔ اسے کسی کھلی اور آرام دہ کوٹری میں رکھیں۔ اسے تہہ خانے سے نکال کر اوپر لے آئیں۔ وہ میرا دوست ہے۔ مجھے جب اس کی ضرورت محسوس ہوئی تو میں اسے منا لوں گا، اسے دھوکہ بھی دے لوں گا۔ اگر وہ نہ مانا تو آپ سے اس کے ساتھ جو سلوک مناسب سمجھے کریں۔ سوڈانی سالار نے کہا کہ ایسا ہی ہوگا۔ مسیحی یہودی مشیروں نے عمر درویش کو ٹریننگ دینی شروع کر دی۔ اس نے خوبی سے نقل کی۔ انہوں نے اسے جو باتیں بتائی وہ بھی اس نے زبانی یاد کرنی شروع کر دی۔ 4-5 روز اس کی تربیت ہوتی رہی، ٹریننگ ہوتی رہی۔ دن کے دوران مسیحی یہودی اس کے ساتھ ہوتے تھے اور رات کو عاشی اس کے پاس ہوتی تھی۔ یہ لڑکی اس کی مرید بن گئی تھی۔ اس کمرے میں جا کر وہ اپنے آپ کو پاکیزہ لڑکی سمجھنے لگی تھی۔ 6-7ویں روز عمر درویش ایک درویش کے روپ میں اپنے علاقے میں جانے کے لیے تیار ہو گیا۔
اسے درویشیوں اور مغضوب عالموں کے کپڑے پہنائے گئے۔ عاشی نے اسے کہا تھا کہ وہ جب اپنی مہم پر روانہ ہو تو اسے بھی ساتھ لیتا چلے۔ اس کی خواہش پر عمرو درویش نے سوڈانی سالار سے کہا